बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। भलीकार टू स्ट्रेट फॉरवर्ड विद तलाज थोई। बजट जो दौर है, हर को बजट जी ॻाल्हियूं थो करे। यकीनन बजट के डिस्कस करणु ज़रूरी आहे ऐं मां तव्हांजे साम्हूं बजट जा कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट्स तो रखणु चाहियां प्रोग्राम जे आगाज़ में ही। तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदुमि कि अगरि तव्हां पुठियुनि 20 सालनि जे बजट खे ॾिसो वफ़ाक़ जे, त हर साल बजट वधंदो रहियो आहे ऐं वधंदो आयो आहे। मिसाल जे तौर ते मां तव्हांखे ॿुधायां कि 2014 में पाकिस्तान जो टोटल बजट आउटलेट 3590 अरब रुपया हुयो। 2014 खां 2020 ताईं इहो अमाउंट डबल थी वियो ऐं 7000 अरब जो अमाउंट क्रॉस थी वियो। 2020 खां वठी करे तव्हां अगरि 2024 ताईं ॾिसो, नेक्स्ट 4 इयर्स, त इहो अमाउंट वरी डबल थी वियो। 7000 खां वधी करे 14400 अरब ते अची वियो ऐं पोइ हिकिड़े ई साल में 14000 खां उहो 18800 अरब ते हलियो वियो 2024 में। ऐं हिन साल असां फर्स्ट टाइम तो इहो ॾिसूं कि बजट जो टोटल आउटले घटि थियो आहे, 17500 ते अची वियो 18800 खां। त इहा हिकिड़ी वॾी चेंज आहे। इहे चेंज छो आहे इहो बि तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदुमि। हिन जी हिकिड़ी वॾी वजह आहे असांजा कर्ज़नि जी जेका अदायगी आहे उहो वॾो अमाउंट खणी वेंदी आहे कि असांजो डिफेंस बजट एतिरो न आहे जेतिरो असांजो डेट सर्विसिंग आहे, कर्ज़नि जो सूद जेको असां अदा था कयूं। कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि हिन साल अगरि असांजो दिफ़ा जो बजट 2550 अरब आहे, त उते असांजो कर्ज़नि जो सूद, अल्लाह माफ़ करे, 8200 अरब आहे। ऐं छो जे करे पुठे साल बजट हिन करे वधीक हुयो ऐं हिन दफ़े हिन करे घटि थियो आहे बजट, छो जे करे पुठे साल असां कुझु 10,000 अरब सूद में अदा कया कर्ज़नि जे। हिन दफ़े असां कुझु 8000 अरब था अदा कयूं, त कुझु 9800 बिलियन लास्ट ईयर ऐं हिन साल 8200 अरब रुपया असां अदा था कयूं कर्ज़नि जे सूद में। त को 1600 अरब जो फ़र्क़ु आयो आहे, जंहिंजे करे असांजो बजट जो टोटल आउटले बि को 1300-1400 अरब सां घटि थियो आहे फ्रॉम लास्ट ईयर। त हिन करे असां इहो न सम्झूं कि हुकूमत पंहिंजा ख़र्चा घटि कया आहिनि, बसि इहो कर्ज़नि जी सूद जी अदायगी थोरी घटि थी आहे, हिन करे असांजो बजट नंढो थियो आहे। अॻिते था वधूं। हिन महिल ताईं मां हिन बजट ते पाकिस्तान जे लीडिंग बिज़नेसमैन सां डिस्कशन्स कयूं आहिनि ऐं जेतिरा बि चेंबर्स ऑफ कॉमर्स आहिनि, पंजाब जा हुजनि, सिंध जा हुजनि, KPK जा हुजनि, बलूचिस्तान जा हुजनि, सभिनीनि हिन बजट खे मुस्तरद कयो आहे। ऐं जी वजह सिंपल आहे। पुठे साल तव्हां 12000 अरब जो टारगेट रखियो टैक्स जो तक़रीबन, ऐं तव्हां 1000 अरब शॉर्टफॉल ॾिठो, तव्हां 11000 करे सघियो मुश्किल सां। हिन दफ़े तव्हां 14000 अरब जो टैक्स टारगेट था ॾियो ऐं तव्हां कीअं था सम्झो कि उहो वधीक टैक्स तव्हांखे माण्हू पाकिस्तान जा माण्हू ॾेई सघंदा, जॾहिं कि पुठे साल 12000 जो बि टारगेट अचीव न थियो आहे। पोइ तव्हांखे इहो ख़बर आहे टैक्स जेको लॻो आहे हुन सां कहिड़ी शयूं महांगियूं थींदियूं, कहिड़ी शयूं सस्तियूं थींदियूं। हाणे हे जेका आहे इंपॉर्टेंट शइ आहे जेको हर कोई पुछे थो, ॼाणणु थो चाहे। त मां तव्हांखे ॿुधायां कि अगरि तव्हां को इम्पोर्टेड बटर यूज़ कंदा आहियो, ॿाहिरां जो आंदल को 2-3 हज़ार जो ईंदो आहे हिकिड़ो ॿाहिरां जो मखणु, उहो तव्हां यूज़ कंदा आहियो त तव्हांखे मुबारक हुजे, उहो सस्तो थियण वारो आहे। तव्हां इम्पोर्टेड पनीर या चीज़ इस्तेमालु कंदा आहियो त मुबारक हुजे, तव्हांखे उहो सस्ती थियण वारी आहे। तव्हां इम्पोर्टेड चॉकलेट खाईंदा आहियो त उहो सस्ती थियण वारियूं आहिनि। इम्पोर्टेड सामान, ख़ासि तौर ते अगरि तव्हां इम्पोर्टेड पाणी पीअंदा आहियो, तव्हांखे ख़बर आहे दुबई जो पाणी पाकिस्तान में वॾो मशहूरु आहे ऐं रईस माण्हुनि खे तमामु वणंदो आहे, हिन करे उहो ॿाहिरां जो पाणी पीअणु पसंदि कंदा आहिनि, त उहो बि सस्तो थियण वारो आहे। इहे सुठियूं शयूं आहिनि, हिन सां वॾा माण्हू जेके वॾा पैसे वारा माण्हू आहिनि उहे ख़ुशि थींदा। हाणे कहिड़ी शयूं महांगियूं थियण वारियूं आहिनि, जंहिंसां ॾिसो केतिरा माण्हू ख़ुशि थींदा हुन सां। बिजली महांगी थियण वारी आहे, हर को इस्तेमालु कंदो आहे, ग़रीब माण्हू बि इस्तेमालु कंदो आहे, अलाए केरु ख़ुशि थींदो। ख़ैर पेट्रोल महांगो थियण वारो आहे, अलाह पनाह में रखे। कपिड़ा महांगा थियण वारा आहिनि, खीर महांगो थियण वारो आहे, ॾही महांगी थियण वारी आहे, पोल्ट्री आइटम महांगा थींदा, ऑनलाइन शॉपिंग महांगी थींदी, कॉफ़ी महांगी थींदी, दालूं महांगी थी वेंदियूं। जेके ग़रीब माण्हू सम्झंदो न, ग़रीब माण्हू जी ख़ुराक आहे दाल, असां त पैदा कंदा कोन आहियूं, सॼी दालूं इंपोर्ट कंदा आहियूं ऐं इंपोर्ट ते सेल्स टैक्स लॻे पियो ऐं इहो सेल्स टैक्स ऑलरेडी पंहिंजो कमु शुरू करे चुकियो आहे। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल जे तौर ते अॼु कराची में सोलर पैनल्स जी जेका मार्केट आहे उहा बंदि लॻी पई ऐं जेतिरा बि माण्हू हुआ माल न पिया खपाइनि, उहे चवनि पिया कि माल शॉर्ट थी वियो, हाणे असां वटि माल आहे ई कोन। वजह इहा आहे, ख़बर आहे कि पैसा वधणा आहिनि त हाणे पंहिंजी मर्ज़ी सां पैसा वधाइण उन्हनि शुरू करे छॾिया आहिनि। जेको सोलर पैनल बजट खां अॻु में 16,000 जो हुयो, उहो हाणे 21,000 जो थी वियो आहे। जेको इन्वर्टर 2,90,000 जो हो, उहो 3,20,000 जो थी वियो आहे। जेका बैटरी 2 लखनि जी हुई लिथियम बैटरी, उहा 2.5 लखनि जी थी वई आहे। ऐं हे रुगो
ऑलरेडी स्पेक्युलेटिव मार्केट ऑन थी वई आहे, छो जे करे बजट अचे थो त शयूं महांगियूं थींदियूं। कमाल ॻाल्हि आहे। एग्रीकल्चर जी ॻाल्हि कयूं, ज़राअत जी ॻाल्हि कयूं, छो जो असां सिंध जा वासी ज़राअत सां जुड़ियल आहिनि ऐं मां सम्झा थो कि असांजी मईशत जी रीढ़ जी हॾी असां चवंदा त आहियूं, पर ज़राअत की उहा इंपॉर्टेंस हिन बजट में न मिली आहे। इकोनॉमिक सर्वे जेके असां इक़्तिसादी सर्वे बि चवंदा आहियूं, हुनजी रिपोर्ट जे मुताबिक़ पाकिस्तान जा जेतिरा बि कैश क्रॉप्स आहिनि सभु डिक्लाइन, सभिनीनि जी पैदावार घटि थी आहे, चाहे वो मकई हुजे, गंदम हुजे, कपास, चावल, हर शइ घटि थी आहे। ऐं एग्रीकल्चर ते छो जे करे को नओं टैक्स कोन लॻो आहे त वज़ीर ख़ज़ाना साहिबु सम्झनि था कि इहो किसान खे वॾो रिलीफ मिलियो आहे कि हिननि ते असां नओं टैक्स न हयोसीं, जॾहिं कि जेको असांजी ज़राअत जो एग्रीकल्चर जो हाल आहे, आबादकार जो, किसान जो, सोचणु घुरिजे असांजी हुकूमत खे कि कीअं हिननि खे रिलीफ ॾियूं, कंहिं न कंहिं तरीक़े सां रिलीफ ॾियूं। तव्हांखे ख़बर आहे कणक जो स्कैंडल लास्ट ईयर बि हो, हुन खां अॻु में बि हो, फुटी जी पैदावार हाणे वरी घटि थी वई आहे, कंहिंखे परवाह ई न आहे। ऐं मां हैरान ते हिन ॻाल्हि ते थियुसि जॾहिं असां ॾिठोसीं कि सिंध जी वॾी हिकिड़ो मुतालबो हुयो, हिकिड़ी डिमांड हुई, ऐं कराची जेको पाकिस्तान जो फाइनेंशियल हब आहे, वाहिद तिजारती दारुल ख़िलाफ़ा मेट्रोपोलिस, वाहिद मेट्रोपोलिस पाकिस्तान जो, एतिरी वॾी आबादी की दुनिया जा मुल्कनि खां वॾो इहो शहर आहे कराची। ऐं हिन जो वॾो मुतालबो हुयो कि जीअं असांजी ज़रूरत आहे ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क फ्रॉम द पोर्ट्स टू द रेस्ट ऑफ द कंट्री, तव्हां घटि में घटि हिते सखर कराची मोटरवे ते असांखे ठाहे ॾियो आहे। हाणे 400-500 अरब जो इहो प्रोजेक्ट आहे, 2-3 सालनि जो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट आहे, हिन लाइ वफ़ाक़ी हुकूमत 15 अरब रुपया रखिया। वॾो एहसान कयो असां ते। सोचण जी ज़रूरत आहे वफ़ाक़ी हुकूमत खे कि जेको मुल्क खे एतिरो कमाए थो ॾे, सॼे सिंध जो सूबो, घोटकी डिस्ट्रिक्ट हुजे या उहो कराची जे रेवेन्यू अर्निंग्स हुजनि, एतिरो प्रोवाइड था कनि ऐं इहो मोटरवे न ठही सघियो। ख़ैर लेकिन हुनखे असां डिस्कस कंदासीं ऐं मां वेलकम करणु चाहींदुमि डिस्कशन में, मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है नासिर शाह बुखारी साहब ने। बहुत शुक्रिया सैयद बादशाह आपके वक्त के लिए, जज़ाकल्लाह खैर, चेयरमैन KSB ग्रुप। शाह साहब, इस बजट को आप क्या आवाम दोस्त कह सकते हैं? बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये आधा बजट IMF के लिए, आधा अशराफिया के लिए है, इससे जो हमारे 10 करोड़ गरीब लोग हैं उनको कोई फायदा नहीं होगा, 3 करोड़ 80 लाख भिखारी वैसे ही रहेंगे, 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूल से बाहर रहेंगे, आम आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रईस को बहुत बड़ा फर्क पड़ रहा है, फायदा बहुत हो रहा है। आपके व्यूज इस पे शाह बुखारी साहब? देखिए, कोई भी बजट डॉक्यूमेंट जो है पाकिस्तानी तारीख में परफेक्ट नहीं हुआ, और अगर आपको 2 साल 3 साल से बजट की जो कैफियत है वो बताऊं, तो उस वक्त जो मेन ऑब्जेक्टिव था बजट का वो सिर्फ एक था कि किसी तरीके से इन्फ्लेशन को जो है कंट्रोल किया जाए और डेवलपमेंट का जो है कोई ख्याल ना किया जाए, और क्यों इसके ऊपर जो है पॉलिसी भी नहीं आई कोई, उसके ऊपर जो है हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की जो है वो लीवरेज नहीं थी। नतीजा उसका ये हुआ कि सारी आपकी जो डेवलपमेंट है वो रुक गई। अब 2.68% की GDP ग्रोथ तो कोई मायने नहीं रखती पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, जहां पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वही 2% से ज्यादा है। और आपने ये भी देखा कि जो सबसे बड़े लोग जिन्होंने इससे सफर किया वो जो शहरों में रहने वाले हैं खुसूसन, उन्होंने बहुत सफर किया। और फिर गुज़िश्ता बरस में आपके ज़रूरी शोबे ने भी, जब आपकी खासतौर पे वीट की जो क्रॉप है उसकी कीमत नहीं मिली, और गंदम के अलावा जो कपास है उसकी प्रोडक्शन जो है वो ऑलमोस्ट फेल हो गई, तो उसका असर जो है वो ज़राअत पर भी पड़ा। और उससे भी जो है एक हमारे यहाँ जो बजट के किसी तरह इन्फ्लेशन कंट्रोल किया जाए, वो इन्फ्लेशन तो कंट्रोल हुआ, उसका तो कोई ना नहीं है, इंटरेस्ट रेट भी कम हुआ, उसके ऊपर भी ना नहीं है, लेकिन डेवलपमेंट रुक गई है। इस बजट में डायरेक्शनली जो है कुछ चीजें ऐसी हैं जिससे कि आपके पास ये नजर आता है कि आपको जो एक इन्वेस्टमेंट का क्लाइमेट जो है दोबारा बेहतर करने की जरूरत महसूस की गई है। और एक पाकिस्तान में मसला जो है वो हमारे यहाँ नॉन फाइलर्स के किस्से कहानी में हम पढ़े हुए, जो दुनिया में कहीं नहीं होता। हिंदुस्तान में भी जो उनकी ब्लैक इकोनॉमी है वो उनकी टोटल ओवरऑल GDP का हिस्सा बना के शामिल की जाती है। पाकिस्तान जो है वो उसमें ये नहीं शामिल होती। तो अगर आप देखेंगे ये जब 425-430 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी GDP कहते हैं, तो उसमें हमारी पूरी की पूरी इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है वो इससे आउट है।
تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ جو انفارمل اکانومی کا وہ ہمارے بجٹ ڈاکومنٹ میں کیونکہ نہیں آتا تو ہماری جو نمبرز ہیں وہ اور بھی ڈسٹارٹیڈ ہوتے ہیں. مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو بجٹ بنانے والے لوگ ہیں ان میں ہمیشہ سے ایک بہت بڑا گیپ رہا ہے ان لوگوں میں جن کے لیے بجٹ بنایا جاتا ہے. اور اس میں اب جو ہے وہ آپ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی شامل ہو گئے ہیں کہ ان کو بھی پوری طرح سے پتہ نہیں چلتا. یہ بجٹ جو ہے یہ ہمارے وہاں بابو لوگ زیادہ بناتے ہیں یا پھر آپ آئی ایم ایف کا نام لیتے ہیں. آئی ایم ایف جو ہے اس کو بدنام کرتے ہیں. ایکچولی آئی ایم ایف جو ہے وہ ڈائریکشنلی صرف یہ کہتا ہے کہ آپ یہ کام جو ہے کر کے اپنی جو ہے جو آپ نے جو قرضوں کی ادائیگی کرنی ہے کیونکہ قرضوں کی ادائیگی جو ہے وہ ایک پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کو ادا کرنے کے لیے آپ اس قابل ہو سکیں کہ آپ اسے ادا کر سکیں. دوسرا اس کے علاوہ جو آئی ایم ایف کو یہاں پر ہر وقت جب ہم کوئی چیز بڑھاتے ہیں کہتے ہیں جی آئی ایم ایف نے کہا, یہ بالکل غلط ہے. یہ ہماری اپنی ضروریات ہیں جن کو پورا کرنا ہے. ایک مجھے جو ڈائریکشنلی بہت غلطی محسوس ہوتی ہے وہ یہ کہ ایک طرف تو ہم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ڈاکومنٹ کرنا ہے اکانومی کو, اور دوسری طرف جو ہے آپ نے پورے آن لائن کے جو بزنسز ہیں ان کو آپ نے جو ہے 18% کی ٹیکس ریٹ میں لے آئے ہیں. خاص طور پہ چلے یہ تو میں مانتا ہوں 12 لاکھ روپے تک کی جن لوگوں کی آمدنی ہے ان کے اوپر اب جو صرف 1% ٹیکس ہے, لیکن جو ایسے جن کے متعلق خود فائنانس منسٹر صاحب کہتے ہیں یہ برین ڈرین ہونا پاکستان سے شروع ہوا ہے. اب 45% جس اکانومی کے اندر ٹیکس لیا جائے گا وہ لوگ یہاں پر کیوں ٹھہریں گے؟ خاص طور پہ جو پروفیشنلز ہیں ان کو موقع ملتا ہے وہ باہر جائیں, اور کوئی اس موقع کو چھوڑتا نہیں ہے, باہر چلا جاتا ہے کیونکہ وہاں ان کی انکم جو ہے وہ ٹیکس فری ہوتی ہے. اس کا ایک امپیکٹ تو ضرور ہے جو خاص طور پہ سعودی عربیہ اور یو ای وغیرہ میں ہمارے پاکستانی جا رہے ہیں, ہماری ریمیٹنسز بڑھ گئی ہیں اور یہ خدا کا شکر ہے کہ ریمیٹنسز بڑھنے کی وجہ سے ہمیں جو پریشرز ہیں فارن ایکسچینج کے وہ دور ہو گئے ہیں. اور ایک اس میں اچھی بات ہوئی جو زیادہ ڈسکس نہیں کی گئی کہ ایک تو ہمارا بیلنس آف پیمنٹ جو ہے وہ پازیٹیو ہوا اور وہ کئی برسوں کے بعد ہوا جس کی وجہ سے کہ ہماری جو ڈالر پہ پریشر ہے وہ بھی نہیں ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو ہماری ریمیٹنسز کے بڑھنے کی وجہ سے تقریباً $5 بلین کا ہم نے ڈیٹ جو ہے وہ پے آف کیا ہے. اور اس کو پتہ نہیں کیوں ہائی لائٹ نہیں کیا گیا کہ یہ جو ڈیٹ پے آف کیا گیا ہے اس سے آپ کا جو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ہے پورا اوور آل وہ جو ایک زمانے میں 74% تک چلا گیا تھا اب وہ گھٹ کے گزشتہ برس بھی اس میں جو ہے اس کو ہم گھٹانے کی کوئی کوشش کر چکے تھے لیکن نہیں ہوا تھا, لیکن اب وہ 65% پہ آ گیا. اگر ہم واپس اپنے آپ کو لیس دین 60% کی رینج میں لے آئیں تو ہمارا پھر جو ڈیٹ ہے وہ مینیجیبل پوزیشن میں آ جاتا ہے. اور شاہ صاحب ایک سوال یہ ہے کہ ہم آج دیکھتے ہیں کہ پنجاب کا جو وزیر ہے نا سر اس کی تنخواہ ہے 5 لاکھ روپے, وفاق کا جو وزیر ہے اس کی تنخواہ ہے 5,20,000 روپے, سندھ کا وزیر اس کی تنخواہ صرف 1.25 لاکھ روپے ہے. ظلم تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہو رہا ہے کچھ. یہ مجھے بتائیے سر, آج ہمارے وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانیوں کو جو ریلیف دے رہے ہیں وہ اسی لیے دے رہے ہیں کہ ہمیں قرضہ مل رہا ہے اور ہم یہ آپ کو ریلیف پرووائڈ کر رہے ہیں قرضوں کی بنیاد کے اوپر. ایک ملک جو قرضوں میں ڈوبا ہوا ہو اور مسلسل قرضوں میں اضافے ہو رہے ہوں, کیا وہاں پہ 21 لاکھ کی تنخواہیں ہونی چاہیے؟ یہ سیاستدان کچھ لگ ایسا رہا ہے کہ سر کہ پاکستان کی خدمت کا جذبہ کچھ کم ہے اور اپنی جیبوں کی خدمت کا جذبہ شاید زیادہ ہے. آپ کا اوپینین کیا ہے اس پہ؟ 21 لاکھ کی تنخواہیں ہونی چاہیے سر؟ چیئرمین سینٹ, اسپیکر نیشنل اسمبلی, ڈپٹی اسپیکر, ڈپٹی چیئرمین. 50 لاکھ روپے کی تنخواہیں ہونی چاہیے. اوکے, آپ کہہ رہے ہیں ان کا گھر پورا ہونا چاہیے. جی نہیں, میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کرائیٹیریا یہ نہیں ہے کہ ہونی چاہیے, کرائیٹیریا یہ ہے کہ وہ کتنا قوم کے لیے اپنا ٹائم وقت کر کے واپس پے آف کر سکتے ہیں. اگر وہ کچھ بھی نہیں کرتے تو یہ 1 لاکھ روپے کی بھی تنخواہ جو ہے یہ بہت زیادہ ہے اگر وہ اپنا فنکشن پورا نہیں کرتے. اور اگر وہ اپنا فنکشن پورا کرتے ہیں اور وہ کوالٹی ٹائم دیتے ہیں اور ان کی وجہ سے جو ہے ملک جو ہے اس میں پالیسی صحیح بنتی ہیں تو آپ ان کو جو چاہے پے کریں, کیونکہ آفٹر آل ساری دنیا میں جو ہے میرٹ ہے اس کے اوپر اگر فل ٹائم جو لوگ انوالوڈ ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو پوری طرح سے ادائیگی کی جائے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ سنگاپور میں ایک دفعہ میں نے ایک کانفرنس اٹینڈ کی تو وہاں لی کوان یو جو اس کے پرائم منسٹر تھے
उनको किसी ने पूछा कि जी आपके जो वजीर हैं उनकी तनख्वाहें बहुत ज्यादा है कंपेयर टू ऑल अदर प्लेसेस इन द रीजन, तो उन्होंने कहा इसलिए ज्यादा है कि मैं उनको ये चाहता हूं कि वो कोई करप्शन ना करें, और दूसरी बात ये है कि अपना पूरा टाइम दें और अपने लोगों की जो है खिदमत करें। तो एक नुक्ता ये है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे पास जो है हम तनख्वाहों को तो रोते हैं, लेकिन जो रिश्वतें लोग लेते हैं, आप जाइए ना यहाँ पर डिफेंस के अंदर या दूसरे इदारों में रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर, आपको पता चल जाएगा कि जो वहां पर क्या हाल होता है। यानी आप ईमानदारी से भी अपनी अदायगी करना चाहते हैं, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको कोई नहीं करने देता, क्योंकि उस सब ने जो है उसमें हिस्से लेने होते हैं। बिल्डिंग बनवा लीजिए, यहाँ पर नक्शा पास करवा लीजिए, क्या होता है उस नक्शे के पास करने के लिए जो है कितने पैसे देने पड़ते हैं, हर जब फ्लोर डलती है उसमें कितने पैसे देने पड़ते हैं। Correct. क्या हम इस माशरे में नहीं रहते, हमें नहीं नजर आता कि यहाँ पर जो है देखिए तनख्वाहें अच्छी दें, लेकिन करप्शन का गला जो है, जिसका जहां करप्शन नजर आया उसका गला काट दें। ये कानून आपको जो है आपको वजीर खजाना में ये विजन नजर आ रहा है कि वो करप्शन का खात्मा करेंगे? एफबीआर के रिफॉर्म्स तो काफी साल गुजर गए, होके नहीं दे रहे सर। देखिए सिर्फ एक शख्स के ऊपर डिपेंड नहीं करता, पूरा सिस्टम जो है वो करना पड़ता है। बदकिस्मती हमारी ये है कि जब तक जुडिशरी हमारी जो है वो इस काम के लिए तैयार नहीं होगी, मुकदमे जाते हैं 10-10 साल 20-20 साल मुकदमे चलते हैं, और उनके चलने के बाद फिर क्या होता है, क्या होता है आप बताइए ना, कि ये किस नोयत की जो है इंसाफ नहीं मिलेगा तो करप्शन तो परपिचुएट करेगी। तो एक आदमी क्या करेगा? आपने ये बात की है शाह साहब, तो कुछ ऐड कर दूं आपकी बात में। आपने बिल्कुल कह दिया कि इंसाफ का निजाम पाकिस्तान का बहुत बुरा है, हम अफगानिस्तान के बराबर खड़े हैं इंटरनेशनली। इंडिया 70वें नंबर पे, हम 29 पे हैं, 129 पे। मुझे ये बताइए सर, आज सुप्रीम कोर्ट के बजट में 46% इजाफा किया गया, साथ ही साथ वजारत कानून और इंसाफ के तरक्याती बजट में 55% इजाफा किया गया, जुडिशल कमीशन के लिए 50 करोड़ रुपए अलग से मुख्तस कर दिए गए हैं। जिस मुल्क में इंसाफ का निज़ाम इस कदर तबाह हो और उस मुल्क के रहने वाले बासी को पता चले कि उसके टैक्स के पैसे से उनकी तनख्वाहें बढ़ाई जा रही हैं, जिनकी परफॉर्मेंस ऐसी है कि 25 लाख केसेस पेंडिंग है और वो गर्मियों की छुट्टियां आज भी लेते हैं अंग्रेज जजों की तरह। सर आपकी बातों से मैं 100% इत्तेफाक करूंगा कि बहुत कुछ अभी रिक्वायर्ड है कि आपके पास जुडिशरी जो है वो इस काबिल हो कि वो लोगों को इंसाफ मुहैया कर सकें। तबाही माशरे में तब आती है जब इंसाफ जो है वो मुहैया नहीं होता, और उसमें भी मेरा वही व्यू है कि जी आप तनख्वाहें जो है वो दबा के दें, लेकिन जुडिशरी को कहें 24 घंटे में अपना टाइम जो है वो पूरा करके काम करें। ये जो तारीख पे तारीख वाली कहानी है ना, ये अब सिस्टम से जब तक खत्म नहीं होगी उस वक्त तक ये सिस्टम जो है उसमें लोगों को इंसाफ नहीं मिलेगा, ना करप्शन खत्म होगी, ना एक माशरती बैलेंस आएगा। और उसमें हुकूमत जो है उसको भी इसका बड़ा इंटरेस्ट है कि जी चलता रहे सिलसिला ऐसे ही, और जुडिशरी का भी यही इंटरेस्ट है, और शायद जो लोग इस माशरे में जो इसको हम सिस्टम चलाने वाले कहते हैं उनका भी यही इंटरेस्ट है। तो पिस्ता तो बेचारा गरीब अवाम है या जो बिजनेसमैन है। अगर आपको मैं मुख्तसरन ये कहूँ कि ये क्या ये बजट जो है वो बिजनेस फ्रेंडली है, तो मैं ये कहूंगा कि ये बजट जो है ये पूरी तरह बिजनेस फ्रेंडली का जो ऑब्जेक्टिव था वो नहीं हासिल कर पाएगा। क्या ये बजट जो है ये जो आपके पास आम आवाम है उनके लिए उनके लिए किसी हद तक फ्रेंडली है? मैं कहूँगा पार्शली इसके अंदर जो है कुछ इंडिकेशंस हैं। सफर की तरफ वजीर खजाना ने आज जिक्र किया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमने जी सफर शुरू कर दिया है, लेकिन ये सफर जो है ये अधूरा रह जाता है। हमने पहले भी देखा है कई दफा कि इस किस्म की बातचीत की जाती है जी हमने सफर किया, लेकिन एक शख्स जाता है दूसरा शख्स आता है तो वो सफर जो है वही रास्ते में रह जाता है। तो इसलिए इसको हम समझते हैं कि समझने की जरूरत है कि ये इसे कंफ्यूज ना किया जाए कि जी वो बजट जो है वो बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट बना है। थैंक यू आई एम आउट ऑफ टाइम। थैंक यू नासिर शाह बुखारी साहब, चेयरमैन केएसबी ग्रुप, हमारे साथ व्यूअर्स मौजूद थे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। अजरीमुआ खबर पड़ी तो अडियाला जेल के सामू वीआईपी मूवमेंट वधी रही है। तव्हां ख़बर आहे बानी पीटिया इमरान खान उते क़ैद आहिनि 2 सालनि खां, त हिन करे हुकूमत इहो फ़ैसिलो कयो आहे त हुतां जी रोड जेका आहे उहा सड़क वीआईपी कई वञे, उते 3-4 वॾी चौड़ी रोड ठाही वञे, 4 रोआ रोड, ऐं गॾो गॾु उते हिकिड़ो अंडरपास ठाहियो वञे, उते हिकिड़ो फ्लाईओवर ठाहियो वञे, ऐं को ॿुधायो वियो आहे कि हिन लाइ रक़म बि रखी वई आहे, वॾी रक़म रखी वई आहे। इहा रक़म ॿुधाई पई वञे को 57 करोड़ रुपीज़ जी अमाउंट आहे। ऐं जॾहिं इहा ख़बर पढ़ी त मां सोचण ते इहो मजबूर थियुसि
کہ اگر असां عمران خان کے سندھ جی جیلن میں وٹھی اچوں تو چھا کراچی سکھر موٹر وے ٹھہی ویندی؟ چانسز آہن کہ اگر असां عمران خان کے हितां آن دا لائٹر سائڈ یقیناً سوچण जी ज़रूरत आहे کہ وڈی ڈیمانڈ ہے پاکستان سجے جی کہ असां पंहिंजे फाइनेंशियल हब के पंहिंजे वाहिद मेट्रोपोलिस के जिथे असांजा पोर्ट्स आहिनि, जिथां असांजी इकोनॉमिक एक्टिविटी आहे, जिथां असां रेवेन्यू पाकिस्तान जो 50-60% खणूं था, हुन शहर खे घटि में घटि रोडनि जो नेटवर्क त प्रोवाइड कयो वञे, मोटरवेज़ जो, जीअं ॿियनि सूबनि में कयो वियो आहे। स्पेशली केपी ऐं पंजाब में त मोटरवेज़ जो नेटवर्क आहे, न बलोचिस्तान में आहे न सिंध में आहे। ऐं ॿई सूबा सोचनि था कि हाणे असांजी वारी आई आहे, मतां हिन दफ़े हुकूमत खे रहम अची वञे, पर सिंध ते वधीक रहम कोन आयो आहे। रुगो 15 अरब रुपया ॾिना आहिनि, 500 अरब जे क़रीब जो इहो प्रोजेक्ट आहे जंहिंमें 15 अरब का वैल्यू कोन था रखनि। ख़ैर, ॻाल्हि शुरू थी PTI सां, त PTI जे लाइ अॼु वॾो ॾींहुं सम्झो पियो वञे। तव्हांखे ख़बर आहे 5 जून जो अडियाला 5 जून जो अलीमा ख़ान साहिबा सम्झनि पियूं अॻु में कि मतां उन्हनि खे रिहाई मिली वञे इमरान ख़ान खे। पोइ हुन ॾींहुं तारीख़ लॻी 11 जून जी, 11 जून अॼु आई। अॼु अदालत में छा थियो इन ते डिस्कशन कंदासीं। मेरे साथ मौजूद हैं PTI रहनुमा गजाला सैफी साहिबा। गजाला साहिबा अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त के लिए। आज जब 190 मिलियन पाउंड केस की सज़ा के खिलाफ आप लोग की दरख्वास्त की समाअत होनी थी, तो अदालत के बाहर एक नोटिस 2 लाइनों का हाथ से लिख के लगा दिया जाता है कि जितनी भी कॉज लिस्ट है अगले 3 दिनों के लिए कैंसिल कर दी गई है। यानी अब मालूम पड़ रहा है मैडम के मालूम नहीं है कब लगेगा इमरान खान का केस दोबारा, क्योंकि अलीमा साहिबा और पूरी आपकी लीगल टीम बहुत मुश्किलों से ये तारीखें हासिल कर पाई थी। और अब बजट की भी बातें हो रही हैं गजाला साहिबा, और मैं आपको ये खबर भी दे दूं कि सुप्रीम कोर्ट के बजट में 50% इजाफा हो गया है। वजारत इंसाफ और कानून के तरक्याती बजट में 55% इजाफा हो गया है। जुडिशल कमीशन के लिए भी 50 करोड़ रुपए रख दिए गए हैं। निज़ाम अदल का हाल और जिस तरीके से उसके ऊपर पैसे बढ़ाए जा रहे हैं, उनके बजट में इजाफा किया जा रहा है, जजों की तनख्वाहें बढ़ाई जा रही हैं, इसके ऊपर आपकी राय गजाला साहिबा? देखिए, अगर हालात अच्छे हों, माहौल साजगार हो, इकोनॉमिक एक्टिविटीज सही जा रही हों, आपका जो लिटमस टेस्ट है आपके अवाम है, अगर उनको सही सहूलियात मैसर हैं, जिंदगी खुशहाल गुजर रही है, तो ये सारी चीजें मैटर नहीं करती। मगर ये जब मैटर करती हैं जब आम आदमी जो है वो तकलीफ का शिकार है, उसको जिंदगी की बेसिक जो ज़रूरतें हैं उनसे वो बहुत दूर कर दिया गया है, और मिडिल क्लास श्रिंक होके कहीं गायब हो रही है, बल्कि बहुत हद तक गायब हो चुकी है और वो गुर्बत की लकीर की तरफ जा रही है, और जो गरीब है वो गुर्बत की लकीर से बहुत नीचे चला गया है। अब आप मुझे ये बताइए कि इन हालात में जहाँ आम आदमी इस पर तकलीफ का शिकार हो, जहाँ उसको आगे कोई अच्छी उम्मीद नजर ना आ रही हो जिंदगी से, जहाँ पे लोग अपने बच्चों को स्कूल भेजने के बजाय अपनी बच्चियों की 14 और 15 साल की उम्र में, जो कि कानूनी तौर पे नाजायज है, उसकी शादियां करने को तैयार हों कि वो अपने बच्चों को नहीं पाल सकते। तो ये सारी चीजें जो हैं वो एक ये बड़ी बड़ी बातें कर लेना, ये नंबर्स ले आना और इनके बारे में बात कर लेना, सबके लिए मेरे ख्याल में वो लोग जो कि टेक्निकली बहुत साउंड है, नंबर्स गेम खेलना जानते हैं और नंबर्स के बारे में बात कर लेते हैं, तो वो मेरे ख्याल में बहुत अच्छी तरह से इससे निकल जाएंगे। मगर वो लोग जो बेचारे कम आमदनी वाले महदूद पैसों के साथ अपनी जिंदगी की तमाम चीजों को नहीं पूरा कर पा रहे, उनके लिए तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान दिख जाता है। फिर आप ये अगर जुडिशल कमीशन के पैसे भी बढ़ गए, जजेस की भी तनख्वाहें बढ़ जाती हैं, तो असल चीज ये है कि जजेस की तनख्वाहें बढ़े उससे फर्क नहीं पड़ता आम हालात में, मगर इस वक्त फर्क पड़ता है कि अगर वो हमें इंसाफ भी फराहम नहीं कर सकते, अगर वो किसी के डिक्टेशन के अंदर चल रहे हैं, जुडिशरी जो है वो किसी भी तरह से आज़ाद नहीं हो, और आप जो हैं वो किसी तरह से ऐसा लगे नहीं कि टेक्निकली साउंड लोग उसको चला रहे हों, तो फिर सवालिया निशान तो उठेगा इन चीज़ों के ऊपर, और पूछा जाएगा कि भाई जब जब इस्लामी कानून है, इस्लामी मुल्क है, तो इस्लामी मुल्क में इतना तो होना चाहिए ना कि जहाँ टैक्स का रेट बढ़ाया जा रहा है, उन लोगों को जिन्होंने टैक्स नहीं दिया उनको टैक्स के ब्रैकेट में लाने की कोशिश की जा रही है। ये अच्छी बात है, डालिए, मगर क्या आप ये समझते हैं कि इस वक्त लोग इस बात के मुतहम्मिल हो सकते हैं कि वो अपने उन वसाइल जो कि उनके पास महदूद किए जा रहे हैं, इंडस्ट्रीज के लिए क्या ओपनिंग की जा रही है, कौन सी लोगों को रिबेट दिए जा रहे हैं कि वो इंडस्ट्री सेटअप करें,
کہاں کیا کیا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے, اور دیکھیے اتنی بڑی بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ ٹیکنیکلی ساؤنڈ, ہم ٹیکنیکلی ساؤنڈ ضرور ہو جائے, ہونا بھی چاہیے, معاشرے اور زمانے کی ضرورت ہے, دنیا آگے جا رہی ہے, ہمیں بھی آگے جانے کی ضرورت ہے, مگر ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ عام انسان کی زندگی پہ اس بجٹ کا کیا اثر آ رہا ہے, اور اگر اس کا اثر کچھ نہیں آ رہا, 0/0 آ رہا ہے, تو یقیناً یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اور یہاں عوام جو ہیں وہ ان لوگوں کو جو مقتدر حلقے ہیں ان کو جھنجھوڑنے کے لیے یقیناً تیار نظر آئیں گے. بالکل ٹھیک. میڈم ایک خبر آج آئی ہے, آپ جانتی ہیں کہ سندھ کے لوگوں کی یہ بڑی پرانا ہمارا یہ مطالبہ ہے, ہماری یہ ڈیمانڈ کافی وقت سے چل رہی ہے کہ سکھر کراچی موٹر وے بنایا جائے, اور ہم جانتے ہیں کہ یہ فائنینشیل ہب ہے, میٹروپولس ہے, پاکستان کا واحد 2-3 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے, دنیا کے کئی ملکوں سے بڑا شہر ہے, پاکستان کو کما کے دیتا ہے, پورٹس یہاں پر ہیں. سیڈلی اس موٹر وے کے لیے تو 15 ارب روپے رکھے گئے ہیں, صرف 500 ارب کا یہ منصوبہ ہے, لیکن جو اڈیالہ جیل ہے اس کے باہر اب روڈز کی تزئین و آرائش کے لیے پیسے مختص ہو گئے ہیں. اڈیالہ کے باہر جو روڈ جا رہے ہیں, اڈیالہ روڈ, وہاں فلائی اوور بھی بنے گا, انڈر پاس بھی بنے گا. ویسے لائٹر سائڈ پہ میڈم یہ خیال آ رہا تھا کہ عمران خان کو سندھ کی جیلوں میں لے آئیں, شاید ہمارے روڈ بھی بن جائیں. یہ عمران خان کی وجہ سے تو نہیں بنا رہے, ان کے پتہ نہیں کیا پلانز ہیں. عمران خان کو رہا کرنا ان کی ٹاپ پرائیورٹی ہونی چاہیے. پاکستان کو اگر اکنامکلی ساؤنڈ کرنا ہے تو پاکستان کے عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھنا ہوگا, اور یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کے عوام کتنی قسم پرسی کے عالم میں ہے. اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ 23 کروڑ سے زیادہ ہیں, اور اتنی بڑی تعداد میں جب انسان ایک ملک کے اندر رہتے ہیں اور ان کو کسی قسم کی آسانی نہ ہو اور ہر قسم کی مشکلات کا سامنا ہو, اور ان کو کسی طرح سے کوئی وہ بھی نہ ملے, ججمنٹ بھی صحیح نہ ملے, ان کے لیڈر کو بھی بند کر دیا جائے. اب یہ موسم دیکھیے اور یہ حالات دیکھیے, اور اس شخص کو جس کی ایک طویل جدوجہد ہے اور ایک پازیٹیو جدوجہد ہے اس ملک کی خاطر, جس نے ایک لیجنڈری ایک کرکٹ اسٹار بن کے آپ کو دکھایا, آپ کے ملک کو عزت و وقار دلوایا. یہ تمام لوگ جو آج اقتدار کی کوریڈور میں بیٹھے ہوئے ہیں, سب نے اس کو عزت دی ہے اور جانتے ہیں کہ وہ شخص عزت دار ہے. دنیا کا ہر ملک نے اس کو عزت دی, بادشاہوں نے اس کو عزت دی, اور پھر اس کے بعد اس نے تمام لوگوں سے جمع کر کے پیسے, اسی ملک کے پیسے کو اسی ملک میں لگایا, اور پھر جب اس کو کوشش کر کے ملک سے باہر بھیجنے کی کوشش کی جا رہی تھی تو اس نے اٹل ہو گیا اپنے فیصلے پہ کہ نہیں, میں پاکستان کی جیل میں رہوں گا, مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. اب اس صبر کا عالم دیکھیے کہ 7/8 کے کمرے میں نہ, جہاں شدید گرمی ہے اس وقت آپ پنجاب میں اور پورے پاکستان میں گرمی کی لہر کا اندازہ لگائیے, اور اس شخص کی ایک صبر کا اندازہ لگائیے. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے عوام کو اتنا تکلیف دینا چاہ رہے ہیں کہ ان کا ایک پسندیدہ لیڈر اور جو آپ کی اپوزیشن ہے اس کا ایک مقتدر, ایک عزت دار لیڈر, اس کو آپ کسی طرح سے بھی آسانی نہیں دینا چاہ رہے. تو یہ کس قسم کی انسانیت ہے, اور یہ کس قسم کی آپ اکانومی. میڈم ویسے آپ کا کمنٹ 21 لاکھ کی تنخواہ پہ نہیں آیا. کس کی 21 لاکھ تنخواہ ہے؟ چیئرمین سینٹ, اسپیکر نیشنل اسمبلی, ڈپٹی چیئرمین سینٹ, ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی, 21 لاکھ تنخواہیں کر دی گئی ہیں. ہم ایم این اے تھے تو ہماری تنخواہ 1,50,000 ایم این اے کی تھی, اور پارلیمانی سیکرٹری کی اور منسٹر کی 160 تھی. اور کوشش کے باوجود بہت دفعہ لوگوں نے کوشش کی کہ تنخواہ بڑھ جائے, تو خان نے کہا کہ نہیں, تنخواہ نہیں بڑھے گی, عام لوگوں کی زندگی بہتر کرنی ہے پہلے, کیا آپ لوگوں میں سے کسی کی تنخواہ نہیں بڑھ سکتی. تو اب یہ دیکھیے کہ بیٹھے بٹھائے پہلے 5-5 لاکھ تنخواہ ہو گئی ہے سب کی, مزے کریے, 5 لاکھ روپے تنخواہ لیجیے. اب کمیٹیز کے بھی الگ سے پیسے ملتے ہوں گے, اور سب کچھ کر کے 8-10 لاکھ روپے مہینہ کو لوگ گھروں کو لے کے جا رہے ہیں. کیا یہ, اور پھر پیپل ریپرزینٹیشن جس طرح ہونی چاہیے, جس طرح ان کا جو معیار ہونا چاہیے, جو ان کی تکالیف عوام کی ہیں وہ ایوان تک پہنچنی چاہیے, ان کا حل نکالنا چاہیے, وہ تو بالکل نابود ہے, غائب ہے. تو ہم کریں کیا ہم یہ اتنا بھی کیا ڈیموکریسی کے اندر, اور جہاں پیپلز پارٹی نے کہا کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج, تو کیا یہ ڈیموکریسی کا نظام ہے کہ جہاں پر بادشاہت چل رہی ہے, اور بادشاہت کے اس نظام کے اندر عام انسان جو ہے پستا چلا جائے گا. آج کے اس دور میں 2025 کے اندر
جہاں دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی اور ہم اسی طرح پستے رہیں گے. ہمارے عام لوگ, ہمارے بچے آگے نہیں بڑھ سکیں گے کیا؟ وہی لوگ جو کہ تھوڑا بہت اپنی محنت کر کے کس طرح سے کما لیا, اپنے بچوں کو باہر پڑھا لیا ہے, تو کیا وہ اپنے بچوں کا مستقبل پاکستان میں نہیں دیکھنا چاہیں گے؟ ہمیں اپنے بچے اپنے ملکوں میں چاہیے, ہمیں یہیں پر ان کی فیوچر چاہیے. ہمارے بچے یہیں پروان چڑھیں پڑھیں, اگر باہر سے پڑھ کے بھی واپس آئیں اس ملک میں, نہ کہ یہ کہ ہماری 1.5-2 سال کے اندر ہمارے 15 لاکھ سے زیادہ لوگ پوچھ کر گئے اور مسلسل یہاں پہ آپ نادرا کے دفتروں میں دیکھیے مسلسل پاسپورٹ کے لیے اور شناختی کارڈ کی رسائی کے لیے کس قدر لمبی لائنیں 24 گھنٹے لگی ہوئی ہیں. لوگ یہاں سے بھاگنا کیوں چاہ رہے ہیں, یہ بھی سوالیہ نشان ہے نا. یہ ساری چیزیں میں تو آئی کانٹ ٹاک اباؤٹ نمبر بیکاز آئی ایم ناٹ اے نمبر پرسن اینڈ آئی کی ناٹ پلے نمبر گیم, بٹ آئی کین شیورلی ٹیل یو کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایک بہت ہی اندھیرے دور سے گزر رہا ہے, جہاں نہ ان کو بولنے کا حق ہے, نہ جہاں ان کو زندہ رہنے کا حق ہے. تو یہ کب تک ہوگا؟ یہ آج کے دور کے لوگ جہاں بالکل دنیا ٹھیک کی ہر میڈم, چیز سے واقف ہیں. تھینک یو غزالہ سیفی صاحبہ. وقت ختم ہو گیا ہے, آپ کے آنے کا بے حد مشکور ہوں, شکر گزار ہوں. تھینک یو سو ویری مچ. ویورز یقیناً امید کرے سکوں تھا کہ کوئی لانگ ٹرم ٹارگیٹ بھی اسان جی حکومت رکھے ہوں بجٹ میں غربت بے روزگاری کے خاتمے کے لائے. چھو کہ غریب مانو چاہے تو مانی سستی تھے, بجلی سستی تھے, پیٹرول سستو تھے, اشیاء خورنو جن کے ساتھ بیسک نیسیسٹیز چیندا آیوں, کھیر, بریڈ, ڈہی, یہ سب مہانگی پہ تھیں. تو یقیناً ہن بجٹ میں جو ایکسپرٹ چون تھا کہ یہ ادھ بجٹ IMF لایا یہ ادھ بجٹ اشرافیہ لایا, ایلیٹ لائے. اللہ سائیں وہ ڈی اساں کے دکھارے جی غریبن لائے بجٹ ہے. پانچو خیال رکھو. آئی سی یو ٹمارو. انٹل دین اللہ حافظ.